अस्सलामुअलैकुम। स्ट्रेट टॉक में खुश आमदीद। आपके साथ मैं हूँ आयशा बख्श। मशरिक़ वस्ता में 28 फरवरी से शुरू होने वाली जंग ने दुनिया के आलमी निज़ाम को एक तारीखी तब्दीली के दहाने पर ला खड़ा किया है। ईरान अमरीका जंग महज एक इलाकाई तसादुम नहीं बल्कि जंग दूसरी जंग अजीम के बाद कायम करदा आलमी निज़ाम की बुनियादी साख्त पर बहुत से सवालात खड़े कर रही है। इसने न सिर्फ ताकतों के माबैन तवाज़ुन को बदला है बल्कि आलमी इत्तेहादों, बैनुल अक़वामी सलामती के तसव्वुर और तवानाई के वसाइल पर इन्हिसार की नौइयत को भी बदल कर रख दिया है। दूसरी जंग अजीम के बाद अमरीका ने एक ऐसा आलमी निज़ाम कायम किया जिसमें इसकी क़यादत मरकज़ी किरदार अदा करती थी। नेटो जैसा मजबूत इत्तेहाद यूरोप को अमरीकी सिक्योरिटी छतरी में लाया, जबकि चीन को पुरअमन तरक्की की पॉलिसी पर अमल करने की आज़ादी दी गई। इस निज़ाम की बुनियाद पर आलमी बहरान महदूद और काबिल कंट्रोल समझे जाते थे। ताहम ट्रंप के दौर में अमरीका ने इस आलमी क़यादत से कुछ हद तक लाताल्लुक़ी इख्तियार कर ली। ख़ास तौर पर उनके दूसरे दौर में अमेरिका फर्स्ट की पॉलिसी ने आलमी जिम्मेदारियों से किनारा कशी की, जिसने आलमी इत्तेहादों में कमज़ोरी और बिखरती हिकमत अमली को जन्म दिया। मशरिक़ वस्ता की ये जंग वियतनाम, कोरिया, अफ़गानिस्तान, इराक़, शाम और लीबिया की जंगों से मुख्तलिफ है, क्योंकि ये सिर्फ महदूद इलाकों या आलमी ताकतों के मफादात का टकराव नहीं बल्कि इसने पूरे के पूरे आलमी निज़ाम की बुनियादों को ही सवालात के कटहरे में ला खड़ा किया है। इन पुरानी जंगों का असर बुनियादी तौर पर मुताल्लिक़ा जोग्राफियाई हदूद तक ही महदूद रहता था, लेकिन इस जंग ने आलमी तवानाई की मार्केट, सलामती के तसव्वुर और बैनुल अक़वामी मईशत पर गहरे और वसी असरात मुरत्तब किए हैं। ग्लोबल साउथ के ममालिक जो तवानाई और दीगर वसाइल पर मुनहसिर हैं, इस तनाज़े में शदीद कमज़ोरी और बेयकीनी का शिकार हैं। खलीजी ममालिक की पॉलिसी अब तब्दील होती दिखाई दे रही है। तवानाई का मुतवाज़िन इंतज़ाम, बैनुल अक़वामी ताल्लुक़ात में नई हिकमत अमली और इलाकाई सलामती की नई सोच ने इनकी राहें बदल दी हैं। यूरोपीय ममालिक भी अब अमरीका से कुछ हद तक अलग लाइन लेने लगे हैं, क्योंकि अमरीका की गैर यकीनी हिकमत अमलियों ने यूरोपीय सलामती को भी गैर मुस्तहकम कर दिया है। इसके नतीजे में यूरोप अपने दिफा और बैनुल अक़वामी ताल्लुक़ात में खुद मुख्तारी पर ज़्यादा जोर देने लगा है। ये जंग आलमी निज़ाम के मुतादिद कुतुबों की तश्कील को तेज़ करती दिखाई दे रही है, जहाँ कोई एक मुल्क मुकम्मल बरतरी हासिल नहीं कर रहा है। आज के आलमी निज़ाम में ताकत के उसूल और असर रसूख के ज़राए बदल रहे हैं। खलीजी ममालिक और दीगर इलाके जो तवानाई और जोग्राफियाई लिहाज से हसास मकाम पर हैं, उन्हें अपनी पोजीशन मुस्तहकम करने के लिए फौरी हिकमत अमली की ज़रूरत है। ये जंग सिर्फ एक इलाकाई तनाज़ा नहीं है, आलमी सियासत, मईशत और जियो स्ट्रेटेजिक के नए दौर की इब्तिदा है। आखिर में सबसे बड़ा सवाल कि मशरिक़ वस्ता की ये जंग यानी कि ईरान अमरीका जंग दुनिया को कैसे बदल रही है, इसी जवाब का तलाश करेंगे। प्रोग्राम के पहले हिस्से में हमारे साथ हैं ज़ैगम खान, शहजाद चौधरी, आमिर अहमद खान और रज़ा रूमी साहब। प्रोग्राम का सवाल आप सभी के लिए। अमरीका ईरान जंग, आलमी इदारे बेबस, आलमी ताकतों के इत्तेहाद बिखरने लगे, नई सफ़बंदियाँ वजूद में आने लगीं। क्या ग्लोबल ऑर्डर तब्दीली के दहाने पर खड़ा है? ज़ैगम खान, क्या वाकई इतनी तब्दीली आ रही है? वक्त लगेगी? तेज़ी का शिकार है? आलमी ताकतें किस रुख पर आने वाले दिनों या सालों के लिए सोच रही हैं? दुनिया में तब्दीली का जो अमल है वो तो एक दहाई से शुरू हो चुका था, जब से अमेरिका का यूनिपोलर मोमेंट, यानी वो लम्हा जब अमेरिका दुनिया की सबसे बड़ी ताकत था, इतनी बड़ी ताकत था कि उसके लिए नया लफ्ज़ याद करना पड़ा। वो लफ्ज़ था हाइपर पावर। और सियासियात के माहिर, पॉलिटिकल साइंटिस्ट ये कहते थे कि सुपर पावर का लफ्ज़ छोटा पड़ गया अमेरिका के लिए। अमेरिका इस वक्त ऐसी ताकत है जैसी बड़ी ताकत पूरी इंसानी तारीख में कोई नहीं रही। वो था अमेरिका का यूनिपोलर मोमेंट, जब किसी में मजाल नहीं थी कि अक़वाम मुत्तहिदा में सिक्योरिटी काउंसिल में उसके खिलाफ वोट करे। न चीन में मजाल थी और न रूस में मजाल थी। तो जैसे जैसे वो यूनिपोलर मोमेंट ख़त्म होना शुरू हुआ, मल्टीपोलैरिटी आनी शुरू हुई, तो ये तो ज़ाहिर हो गया कि अब वो दौर गुज़र गया। पहला दौर दूसरी जंग अजीम के बाद का, जिसमें दो सुपर पावर्स थी, वो भी गुज़र गया। यूनिपोलर मोमेंट जो था वो भी गुज़र गया, और अब एक ऐसा दौर आ गया जिसमें मल्टीपोलैरिटी होगी। लेकिन ये मल्टीपोलैरिटी कैसे होगी? इसमें अमेरिका का क्या किरदार होगा? दुनिया किन कवानीन के तहत चलेगी? ये सवालात अभी दुनिया पूछ ही रही थी कि ट्रंप साहब आ गए। उन्होंने कुछ काम किए। एक तो उन्होंने ये किया कि इन्होंने इस पूरे प्रोसेस को तेज़ कर दिया, मल्टीपोलैरिटी के प्रोसेस को।
امریکہ کا جو کردار تھا اس کو کم کرنا شروع کیا. امریکہ نے جو دنیا تشکیل دی تھی، جو قوانین تشکیل دیے تھے، جو نے ایک پورا نظام کھڑا کیا تھا، صدر ٹرمپ نے اس کو تیزی سے اکھاڑنا پچھاڑنا شروع کیا. تو ایک چیز جو بالکل واضح ہے وہ یہ ہے کہ جو پرانا نظام تھا وہ نہ صرف ٹوٹ رہا ہے بلکہ بہت بڑی حد تک ٹوٹ چکا ہے، جس میں دنیا کی سب طاقتیں، بڑی طاقتیں بھی اور مڈل پاس بھی، سب آپا دھاپی کا شکار ہیں. ہر کوئی یہ دیکھ رہا ہے کہ وہ اپنے آپ کو کیسے محفوظ بنائے، اپنی سیکیورٹی کا بندوبست کیسے کرے، کیسے دوسروں کے ساتھ الائنس بنائے، اپنے تجارتی مفادات، مالی مفادات کا وہ کس طرح سے تحفظ کرے. تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو پرانے ادارے جو مدد کو آیا کرتے تھے، ان اداروں کی ساکھ کیا، ان اداروں کا اثر ہی ختم ہو کر رہ گیا. اقوام متحدہ کا، یونائٹڈ نیشنز کی سیکیورٹی کونسل کا، جو جھگڑوں میں آیا کرتے تھے، ان کی بات ختم ہو کر رہے گی. صرف ان کی ختم نہیں ہوگی کہ انہوں نے تو بین الاقوامی تنازع طے کرنے تھے. خود جو الائنسز بنے ہوئے تھے، جو بڑے بڑے الائنسز جو مسئلے حل کرتے تھے، وہ الائنس جو امریکہ جس کا کھڑ پینچ تھا، جو امریکہ کی طاقت کی علامت تھا، نیٹو، امریکہ نے کہا مجھے نہیں چاہیے یہ. یورپین یونین، اس کی حیثیت کم ہو رہی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو معاشی ادارے تھے اور جو ایک معاشی نظام تھا جسے سال ہا سال کی گفتگو کے بعد، مذاکرات کے بعد بنایا گیا تھا، تاکہ پوری ایک ایسی دنیا جو ایک دوسرے سے جڑی ہوئی ہے، گلوبلائزیشن کی دنیا ہے، اس میں گلوبل قوانین ہو. امریکہ نے کہا کہ میں اس کو بھی نہیں مانتا، میں اپنی مرضی سے، اپنی مرضی کے معاہدے کروں گا، اپنی مرضی کی پابندیاں لگاؤں گا، جو میں چاہوں گا کروں گا. تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ ایک گلوبل جو ٹریڈ آرڈر تھا وہ بھی ٹوٹ رہا ہے. اب ایران کی جنگ نے کیا کیا ہے؟ ایران کی جنگ نے یہ پوری جو ادھیڑ تھی اس کو کھول کے رکھ دیا ہے. دیکھیں، کنفلکٹ کی ایک خاصیت ہوتی ہے، سوشیالوجی میں ہم کہتے ہیں کہ بہت سی چیزیں جو ایک معاشرے میں چھپی ہوتی ہیں، جب کوئی کنفلکٹ پیدا ہوتا ہے تو وہ سامنے آ جاتا ہے، پتہ لگ جاتا ہے کہ کون چودھری ہے، کون چودھری نہیں ہے، کون تکڑا ہے، کون تکڑا نہیں ہے. تو ایران نے ایکسپوز کر دیا ہے امریکہ کی صلاحیت کو بھی، امریکہ کی نیت کو بھی. یہ دونوں چیزیں. تو ایک بہت بڑا خلا ہمارے سامنے. اب دیکھنا ہے کہ دوسری طاقتیں، پوری دنیا، خود امریکہ اس خلا کو کس طریقے سے بھرتے ہیں. کیا کوئی نیا نظام لانے کی کوشش کرتے ہیں، پورے نظام کو ایڈجسٹ کرتے ہیں، یا پھر جیسے چین اور روس کے صدر نے کہا تھا کہ جنگل کا قانون کہیں نہ ہو جائے، وار آف آل اگینسٹ آل نہ ہو جائے، کہیں اس طرف دنیا نہ چلی جائے. درست ہو گیا جی. شہزاد چودھری صاحب، تو کیا دنیا قانون کی حکمرانی سے نکل کر طاقت کی حکمرانی کے دور میں داخل ہونے لگی، یعنی کہ مستقبل کسی نئے گلوبل آرڈر میں تبدیلی کا ہے یا مزید انارکی کی طرف جانے کا؟ اصل میں عائشہ جلدی ہے، بہت جلدی ہے. اور آپ تنزلی کا جو ہے نا اس وقت جو آپ کے سامنے غالباً نظارہ یا جو تنزلی کا ایک اظہار ہے، اس میں مزے لینا شروع ہو گئے ہیں سب لوگ. دیکھیے، بات یہ ہے کہ تبدیلی ایسے نہیں آیا کرتی. آپ کا سوال صرف امریکہ کے بارے میں نہیں ہے. یہ امریکہ کی تنزلی کا نظارے لینے یا مزہ لینے والا کام نہیں ہے. یہ بہت گہرا اور بہت بڑا سوال ہے جس کو ہمیں ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے. اگر امریکہ کی پرزم سے نکل کے ہم تھوڑے سے اپنی سوچ کو اور اپنی نظر کو وسیع کریں تو پتہ لگتا ہے کہ تبدیلی دنیا میں آتی کیسے ہے. ایک تبدیلی ہوتی ہے ٹرانسفارمیشنل تبدیلی، ایسی ہے جو کہ یکایک ایک دم یا بہت چھوٹے عرصے کے اندر ہی ایک بہت بڑی تبدیلی آ جائے. اس کے لیے ایک ڈسٹرکٹیو ایکٹ کا ہونا بہت لازم ہوتا ہے. ایک ایسا ڈسٹرکٹیو ایکٹ، مثال کے طور پہ دوسری جنگ عظیم کے بعد ایٹم بام گرا، دنیا ہل کے رہ گئی. دنیا کے لیے ایک ایسا ویپن آ گیا جس نے اس کو تقریباً یہ سمجھ آ گیا کہ ہر کوئی ختم ہو سکتا ہے قرآن سے، اور اب تو یقینی طور پہ ہو سکتا ہے. تو وہ ایک ایسا ایلیمنٹ تھا، ایسا مومنٹ تھا جس کے بعد جو نظام تشکیل ہوا وہ سب لوگوں نے اس کو قبول کیا اور وہ یکایک تبدیلی آئی. دوسری تبدیلی ہوتی ہے ایوولوشنری یا ڈیوولوشنری، یعنی بتدریج تبدیلی، اور انکریمنٹل ہوتی ہے یا ڈیٹریمنٹل ہوتی ہے. لیکن آہستہ تھا، اگر خرابی ہوتی ہے تو بتدریج، اگر اچھائی ہوتی ہے تو بتدریج. انکریمنٹل یا ڈیٹریمنٹ، یہ تبدیلیاں آہستہ آہستہ آتی ہیں. آج آپ جس کے بارے میں فکر مند ہیں ہم سب، یہ ایک بتدریج زوال کی طرف ہم جا رہے ہیں جو ہمیں نظر آ رہا ہے اس وقت، جس کی وجہ سے دنیا پریشان ہے، جس کے اوپر سوال بھی اٹھائے جاتے ہیں کہ کیا بنے گا، کیا ہوگا، اقوام متحدہ کا کیا ہوگا، ٹریڈ کا کیا ہوگا، WTO کی کیا حیثیت ہے. چین اس کے بارے میں بہت پریشان. اب ہوا کیا، پہلی جنگ عظیم کے بعد بھی تبدیلی ہوئی تھی. اس میں بھی ایک طرف بہت بڑا فاتح گروپ تھا، دوسری طرف ہارے ہوئے لوگ تھے. لیکن وہ جو تبدیلی آئی جس کا صرف پولیٹیکل ایک اینگل تھا،
وہ زیادہ دیر چل نہیں پائی کیونکہ جلد ہی دوسری جنگ عظیم سٹارٹ ہو گئی. اور جب وہ دوسری جنگ عظیم سٹارٹ ہوئی تو اس کی وجہ یہ تھی کہ پہلی کے پیچھے کوئی معاشی آرڈر نہیں تھا جس نے اس کو سسٹین کیا ہوا تھا. دوسری جنگ عظیم کے بعد جو آیا, جب اس کے نیچے انڈر پیننگ ایک معاشی آرڈر کی آ گئی تو سب کے سٹیکس اس میں شامل ہو گئے. سب نے کہا کہ اس نظام کو پکڑ کے رکھنا ہے کیونکہ اسی میں ہماری بھلائی ہے, کیونکہ اسی میں ہمارا فائدہ ہے, اسی میں ہماری معاشی فائدے ہیں. یہ وجہ تھی کہ وہ 80-82 سال تک ابھی تک چل رہا ہے. ایک بات. دوسری بات, ہمیں بتدریج زوال یا بہتری کی طرف جانے کی اس وقت پوزیشن میں ہے. یا بہتر ہو جائیں گے یا خرابی کی طرف چل رہے ہیں, چلتے جائیں گے. ضرورت کیا ہے جس کی وجہ سے چین پریشان ہے, روس پریشان ہے, باقی دنیا پریشان ہے. ہم خرابی کی طرف جا رہے ہیں. جو امریکہ کا اظہاریہ ہے جو ٹرمپ لے کے چل رہا ہے, اس سے ہم خرابی کی طرف جا رہے ہیں. اقوام متحدہ ختم ہوگی, سیکورٹی کونسل ختم ہوگی, WTO, WHO, NPT, یہ سب کے سب دے آر آل ان دیئر. اٹ سیمس دے آر آل ان دیئر. لیکن جتنا 82 سال چلنے کے بعد یہ نظام اپنے طور پہ اپنے آپ کو مضبوط کر چکا ہے دنیا کے اندر, جس کی وجہ سے دنیا نے بے مثال ترقی کی ہے اس پوری پچھلے عرصے کے اندر, 80-82 سال کے اندر. وہ ان میچڈ ہے. کبھی آج تک ایسی اتنی بڑی تیزی سے ترقی آج تک ہوئی نہیں جتنی کہ ہوئی ہے ان سالوں کے اندر. تو میرا خیال ہے ہم بہت جلدی تبدیلی کے شوق میں ایسی باتیں کر جاتے ہیں, لیکن حقائق اس سے عام طور پہ مختلف. اور ظاہری سی بات ہے تبدیلی ایسے آتی بھی نہیں ہے, کمل ہے, اپنا وقت لیتا ہے. عامر احمد خان صاحب, افغانستان, عراق, شام, لیبیا کی جنگیں کئی دہائیوں میں بہت سے معاملات سامنے آئے مگر علاقائی استحکام متاثر نہیں ہوا یا دنیا اس طرح متاثر نہیں ہوئی. ایران امریکہ جنگ کے اثرات پوری دنیا پر دکھائی دے رہے ہیں. کیا سیاسی, معاشی اور جغرافیائی حالات جو ہیں وہ گلوبل آرڈر کو بدلنے جا رہے ہیں؟ مزید وقت لگے گا یا وہ امریکہ جو خود اس تمام گلوبل آرڈر کو پیچھے رکھ کر صرف امریکہ فرسٹ پر چل رہا ہے اس کو بھی احساس ہوگا اور اسے اس گلوبل آرڈر کی طرف واپس آنا پڑے گا؟ اچھا, اس جو تبدیلی کا ذکر ہو رہا ہے نا, آئی تھنک تھوڑا سا اس کا ذرا خلاصہ بیان کرنے کی پہلے کوشش کرتے ہیں کہ کیا چیز ہے, ایگزیکٹلی کیا چیز ہے جو کہ دنیا میں تبدیل ہو رہی ہے. دیکھیے, سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد جب دنیا نے امریکہ کو بطور ایک گلوبل پولیس مین کے اس کو جب ایکسیپٹ کیا تھا تو اس کی کچھ وجوہات تھی, اور اس میں امریکہ کی عسکری طاقت اس وقت وہ انپیرلڈ ملٹری پاور سمجھی جاتی تھی. پھر اس میں اس کی فائنینشیل پاور, وہ دنیا کے ملکوں کی اکانومیز کو براہ راست جو ہے وہ متاثر بھی کر سکتا تھا اور کسی نہ کسی حد تک وہ ان کو کنٹرول بھی کر سکتا تھا. تیسری چیز, اس کے اندر امریکن ٹیکنالوجی تھی جس کا اس وقت دنیا کے اندر کوئی مقابلہ ہی نہیں تھا. اور فائنلی ان کا ایک انٹیلیجنس نیٹ ورک تھا جس میں دنیا کے ہر کونے میں ہونے والی ہر چیز سے امریکہ باخبر رہتا تھا. تو یہ اس کی طاقتیں تھیں, یہ اس کی مضبوطی تھی جس کی بنیاد پہ ساری دنیا نے اس کو ایز اے گلوبل پولیس مین ایکسیپٹ کیا. نہ اس کی ایک قیمت بھی تھی, اور وہ قیمت یہ تھی کہ آپ چاہتے نہ چاہتے ہوئے بھی آپ خود امریکن پالیسی, یو ایس پالیسی فریم ورک جو ہے وہ آپ اس کا حصہ بن جاتے تھے. مثلا اگر امریکہ کسی کے اوپر سینکشنز لگاتا تھا تو آپ اس کے ساتھ ڈیل نہیں کر سکتے. پاکستان اور ایران اس کی بہت اچھی ایک مثال ہے کہ ایک پائپ لائن بچھانی تھی پاکستان اور ایران کے بیچ میں, وہ نہیں بچ سکی امریکن سینکشنز کی وجہ سے. دوسرا, وہ جس جنگ میں بھی امریکہ گھستا تھا اس کو جب وہاں سے نکلنا ہوتا تھا تو وہ پیچھے مڑ کے نہیں دیکھتا تھا. اگین افغانستان اس کی بہت بڑی مثال ہے, عراق اس کی ایک اور مثال ہے. وہ یہ نہیں دیکھتا تھا کہ یہ جو تباہی ہماری ان جنگوں کی وجہ سے ہوئی ہے یہ اس کی صفائی کون کرے گا. پاکستان کا تو باقاعدہ یہ گلہ بھی رہا ہے امریکہ کے ساتھ کہ افغانستان کو آپ جس طرح سے چھوڑ کے چلے گئے ہیں ہمیں سنبھالنا پڑا ہے, اور پھر آپ ہمارے پر تنقید کرتے ہیں کہ ہم نے افغانستان میں کیا کیا. تو اب یہ جو تبدیلی ہے اس میں وہ جو امریکہ کا جو پیکج تھا نا, جس میں اس کی ملٹری پاور تھی, فائنینشیل پاور تھی, ٹیکنالوجی تھی اور اس کا انٹیلیجنس نیٹ ورک تھا, وہ پیکج ہمیں کمزور پڑتا ہوا نظر آ رہا ہے. اس وجہ سے زیادہ ایمفیسس اور زیادہ روشن اس کی وہ کمزوریاں اور وہ قیمت جو کہ دنیا کو ادا کرنی پڑتی تھی اس کو پولیس میں ایکسیپٹ کرنے کی, وہ قیمت اب بہت واضح ہوتی جا رہی ہے. سو یہ اگر آپ اس تبدیلی کو اس نظر سے دیکھیں تو لیٹس ناٹ فرگیٹ کہ ٹرمپ ایک بہت بڑا کیٹلسٹ ہے اس تبدیلی میں. 2 سال بعد وہ نہیں ہوں گے. ظاہر ہے جو نئی امریکن ایڈمنسٹریشن آئے گی, خواہ وہ ریپبلکن ہو چاہے خواہ وہ ڈیموکریٹک ہو, وہ اس صورتحال کو سنبھالنے کی کوشش کرے گی. تو اب ٹرمپ کی پالیسیز اور ٹرمپ کی باتوں کی وجہ سے جو ہمیں تیزی نظر آ رہی ہے اس وقت کی, بڑی لگتا ہے کہ بڑی تیزی سے دنیا بدل رہی ہے, یہ تبدیلی کا عمل پھر سلو ڈاؤن کر جائے گا.
ٹھیک ہو گیا۔ رضا رومی صاحب، ہر بڑی جنگ نے دنیا کی حرکیات کسی نہ کسی صورت یا طور ضرور بدلی ہیں۔ کیا مشرق وسطیٰ کی جنگ نے تیل، گیس اور توانائی کے راستے جو ہیں انہیں عالمی سیاست کا سب سے بڑا ہتھیار بنا دیا ہے؟ یہ کہنا مناسب نہیں ہوگا کہ مشرق وسطیٰ کی جنگ کا جو سکیل ہے اور جو اس کا امپیکٹ ہے یا اس کی جو جس طریقے سے وہ آگے بڑھ رہی ہے وہ اس کا مقابلہ یا موازنہ اس سے پہلے والی جنگوں سے کیا جا سکتا ہے۔ یہ بات درست ہے کہ اس کے جو معاشی اثرات ہیں وہ عالمگیر ہیں اور وہ بہت شدید ہیں۔ شاید یہی وجہ ہے کہ جو بھی پوری بحث دنیا میں چھڑی ہوئی ہے اور اب آج ہم بھی اسی کے اوپر بات کر رہے ہیں اور وہ اس میں امریکہ کی ڈکلائننگ پاور جس طرح سے ایکسپوز ہوئی ہے اس کا تذکرہ ہو رہا ہے۔ میرے خیال سے یہاں پر جو 3 اہم نقطے ہیں ان کے اوپر غور کرنے کی ضرورت ہے۔ سب سے پہلے تو دیکھیے، جب کولڈ وار کا خاتمہ ہوا تھا پچھلی صدی کے بالکل آخر میں، تو اس کے بعد جس طرح کی ایک دنیا ابھر رہی تھی تو بہت سے لوگوں کا یہ خیال تھا کہ اب یہ ایک یونی پولر ورلڈ ہے اور اس میں امریکہ جو ہے اور اس کے مغربی الائز جو ہیں وہ ایک طرح کی لبرل ڈیموکریسی اور فری مارکیٹ کے علم بردار بن کر ایک نئی دنیا یا دنیا کو اپنی رنگ میں تخلیق کریں گے، تخلیق نو کریں گے۔ مگر اس میں ہوا یہ کہ وہ اس کے ساتھ ساتھ وہ یہ بھول گئے کہ ایک بہت بڑی پاور ابھر رہی تھی اور جس کا نام تھا چین، جو کہ اس وقت ایک یوں سمجھیے ایک جن جو تھا وہ انگڑائی لے رہا تھا اور اٹھ رہا تھا۔ اور اگلے 20 سالوں میں ہم نے دیکھا کہ 21ویں صدی کے اوائل میں چین کی معاشی طاقت جو ہے اس میں بے پناہ اضافہ ہوا۔ چین کی جو موجودہ ترقی ہے اس کا سفر 1980 کی دہائی سے شروع ہوا اور وہ اب کہیں جا کر دنیا میں دوسری بڑی معیشت جو ہے وہ بن گئی ہے۔ تو یہ بھی ایک ڈرامیٹک ڈیولپمنٹ تھی اور اس کو اینٹیسپیٹ نہیں کہتا۔ مغربی تبصرہ نگار اور بہت سے تاریخ دان جو ہیں وہ ہمیشہ اس چائنا کو وہ ہلکا لیتے تھے بقول شخص سے۔ وہ کہتے تھے کہ ہاں یہ ابھر رہا ہے لیکن یہ اس حد تک نہیں ہوگا، اس میں یہ مسئلے ہیں، وہ مسئلے ہیں، یہ کمیونسٹ نظام ہے وغیرہ وغیرہ۔ لیکن جس ڈرامائی انداز میں چین کی رائز ہوئی ہے وہ میرے خیال سے اس نے سبھی کو حیران کیا ہے اور خصوصاً امریکی جو لوگ ہیں۔ دوسرا نقطہ اس میں اہم یہ ہے کہ دیکھیے یہ جو امریکہ کی اپنی ایکسیسز ہیں جنہیں کہا جاتا ہے کہ اس کی اپنی جو پالیسیز رہی ہیں، آپ دیکھیے کہ 21ویں صدی کے سے ابھی تک امریکہ جو ہے مستقل اس نے اتنی جنگیں کی ہیں۔ اور یہاں پر ایک ادارہ ہے امریکہ میں براؤن یونیورسٹی میں، اس کا ایک پروجیکٹ ہے کاسٹ آف وار پروجیکٹ۔ ان کے بقول ابھی تک یہ افغانستان، سیریا، عراق، لیبیا اور اب ایران اور وہاں پر کھربوں ڈالر امریکہ نے وہاں پر خرچے ہیں اور وہ پورے کا پورا جو خرچہ ہے اور جو برڈن ہے، معاشی برڈن ہے، وہ خود اب امریکہ کے لیے ایک مسئلہ بنا ہوا ہے کیونکہ امریکہ نے ایک بہت بڑی مقروض حکومت ہے۔ دنیا کی سب سے زیادہ اگر کسی گورنمنٹ نے قرضہ لے رکھا ہے تو وہ امریکہ ہے اور اس کی ڈومیسٹک لیول کے اوپر بھی یہ مسائل ہیں۔ تو ایک تو امریکہ نے خود اپنے پاؤں پر جو ہے وہ کلہاڑی ماری ہے بالکل پے در پے۔ اچھا، اور تیسری چیز جو ہے وہ یہ روس اور چین کا جو اتحاد ہے اور جس طریقے سے وہ ایک متبادل دنیا کا نقشہ دیکھتے ہیں، وہ بھی ایک اہم چیز ہے جس نے امریکی ہیجمنی کو چیلنج کیا ہے۔ تو اب یہ ایران وار میں اور اس سے پہلے اگر آپ کو یاد ہو تو اور بھی کئی کانفلکٹس تھے لیکن وہ لمیٹڈ سکیل تھے، لیکن ایران وار میں یہ بڑا کلیئر سامنے آیا ہے کہ ایران جو ہے وہ ریزسٹ کرتا رہا ہے اور ان ریئل ٹرمز امریکہ کو اس جنگ میں شکست ہوئی۔ خود امریکی جو تبصرہ نگار ہیں بہت سینئر اور معتبر، وہ اس چیز کا اعتراف کر رہے ہیں۔ اب جب ایک سپر پاور یا یونی پولر دنیا کا رکھوالا ملک جو ہے وہ ایک جنگ جو ہے وہ ہار جائے تو پھر یقیناً ارتعاش تو پیدا ہوتا ہے عالمی نظام میں۔ درست ہو گیا، ویری ویلڈ پوائنٹ کہ اگر وہ ہائپر پاور نہیں رہی تو کچھ تو بدلنے کو ہے دنیا کے نقشے پر۔ ایک بریک لینی ہے، بریک سے واپس آئیں گے تو بات کریں گے بھارت کے سوشل میڈیا پر جنم لینے والی کاکروچ جنتا پارٹی دراصل کیا ہے، اس بریک کے بعد۔
प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद। भारत में नौजवानों की बेरोजगारी, माशी बेचैनी और सियासी मायूसी एक अरसे से बढ़ती जा रही है, मगर अब ऐसा वाकया पेश आया जिसने इस गुस्से को तंज सियासी एहतजाज की नई शक्ल दी। भारतीय सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस सूर्यकांत की जानिब से नौजवानों को कॉकरोच करार देने के बाद सोशल मीडिया पर ऐसा तूफान उठा है कि देखते ही देखते कॉकरोच जनता पार्टी भारतीय सियासत का मौजू बन गई है। बोस्टन यूनिवर्सिटी में जेर तालीम भारतीय नौजवान अभिजीत ने एहतजाजन इंस्टाग्राम पर कॉकरोच जनता पार्टी के नाम से अकाउंट बनाया और ऐलान किया कि अगर भारतीय नौजवानों को नौकरी, वसाइल और इज्जत नहीं मिलती तो वो हुक्मरान अशराफिया की नजर में कॉकरोच ही हैं। इस प्लेटफॉर्म को करोड़ों नौजवानों की तवज्जो हासिल हो गई। इंस्टाग्राम पर करोड़ों और एक्स पर करोड़ों फॉलोअर्स ने इस बात का इशारा दिया कि भारतीय नौजवान तबका सिर्फ माशी बहरान ही नहीं बल्कि सियासी लाताल्लुकी के एहसास का भी शिकार है। भारत में बेरोजगारी की बुलंद शरह ने नौजवानों के अंदर यह एहसास पैदा कर दिया कि रवायती सियासी जमातें उनके मसाइल हल करने में नाकाम हो चुकी हैं। भारत में नौजवानों की बेचैनी नई बात नहीं। नक्सलबाड़ी तहरीक से लेकर मुख्तलिफ इलाकाई और तबकाती तहरीकों तक महरूम तबकात बार बार बगावत और एहतजाज की सियासत करते रहे। अरविंद केजरीवाल की आम आदमी पार्टी ने भी इस बेचैनी को इस्तेमाल करते हुए नौजवानों की हिमायत हासिल की, मगर वक्त के साथ वो भी रिवायती सियासत का हिस्सा बन गई। क्या कॉकरोच जनता पार्टी भारत की सियासत में कोई बड़ी तब्दीली ला सकती है? भारत एक फितरी मुल्क नहीं बल्कि दर्जनों जबानों, कौमियतों, जातों और इलाकाई मफादात का मजमुआ है। उत्तर प्रदेश, तमिलनाडु, आसाम, पंजाब और मगरबी बंगाल के मसाइल एक दूसरे से मुख्तलिफ हैं। यही वजह है कि कांग्रेस और बीजेपी जैसी जमातों को भी इलाकाई ताकतों के साथ इत्तेहाद करना पड़ता है। इसलिए सिर्फ सोशल मीडिया की कबूलियत किसी जमात को मुल्कगीर सियासी कुव्वत नहीं बना सकती। ताहम कॉकरोच जनता पार्टी ने एक अहम हकीकत जरूर बेनकाब कर दी है कि भारतीय नौजवान खुद को नजरअंदाज और सियासी अशराफिया से कटा हुआ महसूस करता है। ऐसे में अगर यह एहसास मजीद गहरा हो तो क्या नौजवानों के एहतजाज की नई ले सकती हैं जो रिवायती सियासी जमातों के लिए बड़ा चैलेंज साबित हो। इसी पर पैनल की राय आपके सामने रखेंगे। कॉकरोच जनता पार्टी भारतीय नौजवानों की अशराफिया से बगावत, क्या सिर्फ सोशल मीडिया की हद तक शुगल मेला या फिर हकीकी मसाइल का हल लिए नौजवान? शहजाद साहब, ये कॉकरोच इनकलाब जो सोशल मीडिया पर उठा है, क्या भारतीय पार्लियामेंट के ऐवानों तक भी एक दिन पहुंच पाएगा या इसका हाल भी दूसरे एहतजाजों वाला ही होगा? अच्छा देखिए, इंडिया इस वक्त फास्टेस्ट ग्रोइंग इकोनॉमी है एशिया की, कम से कम मेरा ख्याल अगर दुनिया की नहीं तो सबसे ज्यादा, चीन से भी ज्यादा तेजी से बढ़ रही है आगे। अब शायद पिछले 1-2 महीने में कुछ उनको मार पड़ी हो बिकॉज ऑफ दी ऑयल प्रॉब्लम, लेकिन अदरवाइज एक फास्टेस्ट ग्रोइंग इकोनॉमी थी। $600 अरब से ज्यादा उनके रिजर्व्स है, फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स। अच्छा, अब प्रॉब्लम क्या है कि एक ऐसा मुआशरा, एक ऐसी मईशत जो इतनी तेजी से तरक्की कर रही है और दुनिया के हर तकरीबन बड़ी जगह पे जहां पे भी आप देखेंगे कोई ना कोई इंडियन जरूर बैठे होते हैं, डायस्पोरा जो उनका, अमेरिका में देख लें, यूरोप में देख लें, बाकी मुल्कों में कहीं ना कहीं पर वो बड़ी अच्छी पोजीशंस पे जगहों पे हैं, वहां पर पढ़े लिखे लोग हैं हर जगह पे, और आपको एक वहां पे टेक्नोलॉजिकल स्ट्रेंथ नजर आती है इस मईशत के अंदर और इस माशरे। क्या वजह है कि उसके बावजूद ये जो सेंस ऑफ एलियनेशन है, यानी दूरी, अशराफिया से दूरी, ये क्यों सामने आ जाती है? इसकी वजह जाहिर है कि बहुत सारे मईशतदान इसके बारे में किताबें लिख चुके हैं, लेकिन दौलत का इर्तिकाज़, आपको जब तरक्की नजर आती है तो कुछ जगहों पर नजर आती है वो बहुत तेजी से तरक्की करती है, जिसको एवरेज आउट करके फिर वो कहते हैं कि ये कौमी तरक्की होगी, जबकि बहुत सारे लोग उस रेस में पीछे रह जाते हैं। और ये जो पॉवर्टी है, जो गुर्बत है, इसकी सबसे बड़ी वजह ये है कि दौलत का इर्तिकाज़ है, जो उसकी कलेक्शन है वो एक जगह पे होती है या बहुत कम जगहों पे होती है और बाकी लोग बेचारे उस रेस में पीछे रह जाते हैं। वही सबसे बड़ा मसला है। इसी बुनियाद पे आप देखें श्रीलंका के अंदर जो हुआ, एक ऐसी पार्टी सामने आई जो कि अननोन थी, यानी थी तो सही, लेकिन एक ऐसी पार्टी सामने आई जो कि 2 मेन स्ट्रीम पार्टियों से हट के सामने आ गई, कोई उम्मीद की किरण लेके। नेपाल में हमने देखा इस किस्म का असर। अच्छा, क्या अब इंडिया के अंदर ये हो सकता है या नहीं, ये बहुत अहम और इंपॉर्टेंट सवाल है। लेकिन मेरा अपना ख्याल ये है कि जितना बुरा भला मर्जी आप बीजेपी को कह लें, मुझे नजर आता है कि वो बंगाल के अंदर फिर भी जीत जाता है, मुख्तलिफ बड़ी रियासतों में वो फिर भी जीत जाता है। ठीक, यानी वो जो उसका स्ट्रक्चर है, और स्ट्रक्चर की बात कर रहा हूँ, तंजीम की बात कर रहा हूँ, वो जो बीजेपी का होल्ड है वो इस किस्म का है। लेकिन फिर एक रिएक्शन भी आता है, और वो रिएक्शन ये आता है जब इतना कोई ओवर डोमिनेंट हो जाता है, हेजेमॉन बन जाता है, उस हेजेमॉन की इसके खिलाफ कोई ना कोई आवाज। अब सवाल ये पैदा होता है, जो आवाज है वो क्यों आती है? जब इस तरह की ये जो पार्टी, जिसका कॉकरोच पार्टी का आपने जिक्र किया,
कांग्रेस जिसका हक था कि वो जगह बनाता, हक से मुराद ये है कि उसकी जिम्मेदारी थी, उसकी जिम्मेदारी थी कि आवाज को उठाता। अगर वो उसी तरीके से कन्वेंशनल सेंस में चलेगा तो फिर वो नई आवाज बन पाता, तो फिर इस किस्म की आवाजें उठती हैं। क्या ये आवाज कभी पार्लियामेंट में जा पाएगी? हरगिज नहीं। ये बिल्कुल एक जैसे कहते हैं कि सटायर है, एक पन है, एक तंज है, उसको महसूस किया जाएगा कहीं ना कहीं पे। लेकिन पीटीआई के साथ मुकाबला करके, आखिरी जुमला पीटीआई के साथ देख लें, पीटीआई एक पॉलिटिकल पार्टी होते हुए अपना असर रसूख नहीं रख पा रही, और उसकी वजह क्या है? तंजीम नहीं है, फलसफा नहीं है, ये चीजें नहीं है। जब तक ये चीजें नहीं होती उस वक्त तक आप किसी को सियासी पार्टी में कन्वर्ट नहीं कर सकते। आम आदमी पार्टी अपनी जगह बना के भी थोड़ा पीछे हटती जा रही है। दुरुस्त हो गया जी। रज़ा रूमी साहब, ये जमात कहती है, मतलब कॉकरोच जनता पार्टी ने कहा कि वॉइस ऑफ लेजी एंड अनएम्प्लॉयड और ज्वाइनिंग की शराइत भी दी हैं, नौजवान चैलेंज कर रहे हैं अशराफिया को, आप क्या मुस्तकबिल देखते हैं? देखिए, ये बहुत ड्रामाई डेवलपमेंट है, और मैं समझता हूं कि इससे ये जरूर साबित हुआ कि बीजेपी के होल्ड और उसकी मकबूलियत के बावजूद एक बहुत बड़ा तबका, खुसूसन नौजवान तबका जो है वो शदीद नाला है जिस तरह से हिंदुस्तान के डोमेस्टिक अफेयर्स चल रहे हैं, खुसूसन वहाँ पे जो माशी नाहमवारी है और जो अभी इनइक्वालिटी का जिक्र किया, और वो तो सबसे ज्यादा हर्ट कर रही है। और ये सिफारिश का कल्चर और क्रोनिज्म जो है, और अगर आप देखें कि इस कॉकरोच पार्टी की जो डिमांड्स हैं वो बहुत अहम है, और इसी तरह की चीजें हम पाकिस्तान में भी सुनते हैं। मसलन उन्होंने कहा कि किसी भी जज को बाद में जो वहाँ की राज्य सभा या सेनेट होता है उसमें नॉमिनेशन नहीं मिलेगी, उसमें जगह नहीं मिलेगी। उन्होंने इसी तरह से ये भी मुतालबा किया है कि खवातीन जो है वो उनकी रिजर्वेशन आधी 50% होगी असेंबली में, और जो काबीना होगी, जो हुकूमत होगी, उसमें भी 50% खवातीन होगी। यानी कि आप देखिए कि ये बहुत बहुत वाइड किस्म की एक जो ये मूवमेंट है। देखिए, भारत की जो माशी कहानी है, अब उसके तजादात भी खुलकर सामने आए हैं। अरबपतियों की तादाद बड़ी है, उसका तो हम जिक्र सुनते, खुद पाकिस्तान में बहुत से लोग हवाला देते हैं कि जी देखो इंडिया कहाँ आगे निकल गया और ये हो गया और वो हो गया। हालांकि और दुनिया में भी कई दहाइयों से आलमी मीडिया उसको एक राइजिंग पावर के तौर पे पेश कर रहा था, क्योंकि चीन के वो समझता था कि मुकाबला होगा। लेकिन इस तरक्की के सम्राट निहायत गैर मसावी अंदाज में तकसीम हुए। दौलत का एक सबसे बड़ा हिस्सा जो है एक महदूद 1 या 2% अशराफिया जो है उनके हाथ में है, और उनमें कारोबारी ग्रुप्स हैं जो बीजेपी के बहुत करीब हैं और भी अमीर हुए हैं। और ये जबकि आबादी का वसी हिस्सा जो है उसको माशी अदम तहफ़्फ़ुज़, कम आमदनी और महंगाई का सामना है। ये बिल्कुल पाकिस्तान वाले अवामिल है, लेकिन पाकिस्तान का स्केल 10 गुना उसको कर दीजिए। यही वजह है कि इंडिया से भी लोग जो है हर साल लाखों लोग जो है बाहर जाते हैं, और डिग्रियां लेकर यूथ अनएम्प्लॉयमेंट पिछले कई सालों से हाईएस्ट है, खुद आदादो शुमार सरकारी बताते हैं। तो ये कॉकरोच पार्टी का उभरना कोई अचंभे की बात नहीं है, होना ही था, क्योंकि बड़ी पार्टियां जो है कांग्रेस और बीजेपी वो मुस्तकिल नजरअंदाज किए जा रही हैं इन अहम अमूर को और इन अहम मुहर्रिकात को जो इस वक्त माशी और समाजी तब्दीली का बायस बन रहे हैं। दुरुस्त हो गया जी। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद गुफ्तगू आगे बढ़ाएंगे। प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में एक बार फिर खुशामदीद। ज़ैगम साहब, क्या बीजेपी और कांग्रेस जैसी जो सियासी जमातें बैठी है, सोशल मीडिया से उभरने वाली कॉकरोच जनता पार्टी क्या बड़ा सियासी चैलेंज दे सकेगी? आयशा, बिल्कुल दे सकेगी, और उसकी वजह यह नहीं है कि तरक्की नहीं है, ये तरक्की खुद अपने चैलेंजेस लाती है। अगर आप दुनिया की तारीख देखें, मज़ाहमत की तारीख देखें, मज़ाहमती तहरीकों की तारीख देखें, तो ये एक आयरनी है, ये एक अजीब बात है कि तहरीकें उस वक्त उभरती हैं जिस वक्त तरक्की हो रही होती है, और काफ़ी सारी तरक्की हो चुकी होती है, क्योंकि ये जो तरक्की है ये बहुत से हैव नॉट्स पैदा करती है, बहुत सी तवक्कुआत पैदा करती है, और जब वो तवक्कुआत पूरी नहीं होती तो फिर लोग गुस्से में आते हैं। आप अयूब खान के खिलाफ उठने वाली तहरीक देख दीजिए, 10 साल की शानदार तरक्की के बाद उठी। आप ईरान में शाह के इनके खिलाफ इनकलाब को देख लीजिए, आप अभी बांग्लादेश देख लीजिए, बांग्लादेश दुनिया में तरक्की की एक मिसाल था। तो भारत में भी तरक्की है, लेकिन ये तरक्की है जो बगैर नौकरियों के तरक्की है। एक ऐसी तरक्की है जिसमें चंद सेक्टर आसमान पे जा रहे हैं, चंद लाख लोग
करोड़ों रुपए बना रहे हैं, लेकिन बहुत बड़ी तादाद बेरोजगार है। उनकी डिग्रियां किसी काम की नहीं है, बल्कि जो काम की डिग्रियां थी वो भी अब किसी काम की न रही। और वो देख रहे हैं कि कैसे एक तो सियासी अशराफिया है, फिर एक नई अशराफिया पैदा हो रही है, नई दौलत पैदा हो रही है जिससे वो महरूम है। तो उसमें गुस्सा है और उस गुस्से में वो ह्यूमिलिएशन फील कर रहे हैं, तौहीन फील कर रहे हैं। आप देखिए बांग्लादेश में क्या हुआ, वहाँ पे हसीना वाजिद ने कहा कि ये रज़ाकार हैं। रज़ाकार वहाँ एक तरह की गाली है, तो उन्होंने उसको नारा बना लिया कि हम हैं रज़ाकार। यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि ये काकरोच हैं, तो उन्होंने उस काकरोच को शनाख्त बना लिया कि हाँ हम काकरोच हैं। अब जो मसला है जहाँ पे आता है वो ये है कि ये वायरलिटी, ये मकबूलियत, ये सोशल मीडिया, ये बदल नहीं है तंजीम का, ठीक हो ये गया। बदल नहीं है फंडिंग का, ऑर्गेनाइजेशन का, लीडरशिप का। तो उन दो तहरीकों में भी हमने देखा कि उन्होंने मुल्क को तो पलटा, लेकिन वो सियासी निज़ाम को खुद नहीं सर्वाइव पलट नहीं कर सके। सके, बिल्कुल। तो नौजवान अगर वाकई पलटना चाहते हैं तो फिर उन्हें तंजीमी सियासत की तरफ आना होगा, वरना फ़ायदा ये होगा कि अपोजिशन की बजाय हुकूमत की बजाय अपोजिशन फ़ायदा उठा लेगी। दुरुस्त हो गया। आमिर साहब, दर्जनों ज़बानों, ज़ातों और कौमियतों पर बटा हुआ भारत, क्या ये नौजवान कॉकरोच जनता पार्टी एक मुत्तहिद सियासी ताकत बन पाएंगे? नहीं, शायद ये मेरी जनरेशन का एक प्रॉब्लम है, मेरी उम्र का ये एक मसला है। मैं नहीं समझता हूँ कि सोशल मीडिया बहुत ताकतवर है, बहुत कुछ हमारे सामने ले आता है, लेकिन वो हकीकी ज़मीनी सियासत का मुतबादिल हो सकता है या नहीं, मैं नहीं समझता हूँ कि वो उसका मुतबादिल हो सकता है। लेकिन जहाँ पर भी गुर्बत और इनइक्वालिटी और फिर कमज़ोर निज़ाम, ये इसका कॉम्बिनेशन होता है ना, वहाँ एक हमेशा एक डिसिडेंट पॉपुलेशन होती है। हमेशा से पूरी तारीख में हमने उसको देखा है। पहले उनके पास इकट्ठे किसी एक प्लेटफॉर्म के ऊपर इजहार करने का कोई तरीका नहीं था, अब उनको वो तरीका भी मिल गया है। लेकिन अगर आप इस कॉकरोच जनता पार्टी की अगर आप एग्जांपल ले लें, तो 10 मिलियन, अगर उसको पहले 2 हफ्तों के अंदर इंस्टाग्राम पे 10 मिलियन फॉलोअर्स मिल गए, तो अच्छा ये कोई 150 करोड़ की आबादी की बात हो रही है, जिसमें से अगर 1 करोड़ के उनको फॉलोअर्स मिल गए हैं, तो उसको किसी बहुत बड़ी तब्दीली का शख्स आना समझना, मेरा ख्याल है ये कबल इस वक्त है। ये एक मजेदार शरारत है, जैसे वो भेड़ों के छत्ते को छेड़ देते थे ना बच्चे, और काफी देर तक वो मजे का कोई बच्चा घर से बाहर नहीं निकल सकता होता था जैसे कि वो भेड़े काटे ना उसको। ये सोशल मीडिया का फिलहाल तो एक ऐसा ही रोल है कि आप छेड़खानी कर सकते हैं उसके साथ, लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि उसको आप मुस्तकिल तब्दीली का बाकायदा एक हथियार के तौर पर फिलहाल देखा जा सकता है। हो सकता है मैं बिल्कुल गलत हूँ, जैसे मैंने कहा कि हो सकता है मेरी उम्र का तकाजा हो कि मुझे ये चीजें नहीं समझ में आती, लेकिन मुझे तो नहीं लगता। दुरुस्त हो गया। तो बिना तंजीमी ढांचे फिलहाल इसे सोशल मीडिया का शुगल मेला ही कहा जा सकता है। प्रोग्राम से इतना ही, इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।